सहारों पे चलने वाले बिखर जाते हैं, सहारों पे चलने वाले किरची किरची हो जाते हैं, सहारों पे चलने वाले शीशे की तरह टूट जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, मेरी बातों को सुन रहे होंगे और समझने की कोशिश भी कर रहे होंगे। बहुत से लोग सहारा ढूंढते हैं, सहारों पे रहना पसंद करते हैं, अपनी जिंदगी को सहारों पे ही चलाते हैं, और जहां कहीं कोई सहारा चला जाए तो फिर वो या तो बीमार हो जाते हैं या जिंदगी से तंग आके मौत को आवाज देते हैं। सहारों पे चलना बेवकूफी भी है और सहारे ढूंढते रहना बुज़दिली है। अपने अंदर इतनी हिम्मत पैदा करें कि आप खुद ही मजबूत पैरों पे खड़े हो सके, और ये कोई मुश्किल काम नहीं है। मैं हर रोज आता हूं आपको मजबूत करने के लिए। मैं ये लफ्ज कभी इस्तेमाल नहीं करूंगा कि मैं आपको सहारा देने आता हूं। मैं इस काबिल नहीं कि मैं आपको सहारा दे सकूं। हां, मैं इस काबिल जरूर हूं कि मैं आपको मजबूत करने के लिए आता हूं। मैं आपको हिम्मत देने के लिए आता हूं। मैं आपको कॉम्प्लेक्स से बाहर निकालने के लिए आता हूं। मैं आपको चाहता हूं कि आप मेरे आसान लफ्जों को अपने पल्ले बांधें और किसी को अपना सहारा मत बनाएं, किसी शख्स को बैसाखियां मत बनाएं कि आपने चलना है तो बैसाखी पकड़ के ही चलना है। अगर आपने आगे बढ़ना है तो जब तक बैसाखी नहीं होगी आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। ये आपकी हमाकत है। आप इतने अहमक नहीं है जितना आप अपने आप को अहमक समझते हैं। आप इतने बेवकूफ नहीं है जितना खुद को समझते हैं। सारे लेने वाले कहीं ना कहीं बाजी हार जाते हैं। एक लड़की की मंगनी हुई। मैं आपको ये वो वाकया बताता हूं जो लोगों के वाकयात मेरे पास आते हैं, लेकिन मैं उसमें नाम नहीं लेता। और अगर किसी का नाम लूं तो मैं कोशिश करता हूं कि मैं नाम चेंज करके आप तक पहुंचाऊं। किसी की दिल आजारी में नहीं करना चाहता, क्योंकि मेरा मानना ये है और मेरा मोटो ये है, किसी का दिल ना तोड़ो, जो कि रब दिला विच रहिंदा है। और किसी का दिल तोड़ना भी नहीं चाहिए। हर एक के को हिम्मत बढ़ानी चाहिए और हर एक दिल को मजबूत करना चाहिए। और मैं दिलों को मजबूत करने के लिए हर रोज मोटिवेशनल स्पीकर डॉक्टर जलील असलम आपके पास आता हूं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और आप मुझको सुनिए। हर बात मैं वो करता हूं जो आपके साथ मौजूद है। आज की बात क्या है? सहारे छोड़ो, सहारा बनना सीखो, सहारे छोड़ो। सहारों पे चलने वाले बिखर जाते हैं, सहारों पे चलने वाले किरची किरची हो जाते हैं, सहारों पे चलने वाले शीशे की तरह टूट जाते हैं, और जो मजबूत लोहे की तरह बन के रहते हैं वो आयरन मैन कहलाते हैं। और वही है आयरन मैन आज के जमाने का, जो सहारे नहीं ढूंढता, जो खुद मजबूत दीवार की तरह चलता चला जाता है। एक लड़की की मंगनी हुई। अब उसकी एंगेजमेंट हो गई और बड़ा अच्छा वक्त गुजरा था। हर रोज उसका फ्यांसी उसको कॉल करता था, हर रोज फ्यांसी से बातचीत होनी, और वीकेंड पे फ्यांसी उन्हें मिलने भी आ जाता था। अब अनफॉर्चुनेट वो बेचारी बीमार हो गई, और इतनी बीमार हुई कि बिस्तर पे चली गई और सूख के कांटा हो गई। फ्यांसी ने आना छोड़ दिया। ये लव लव फ्यांसी थी, लव एंगेजमेंट थी। ये लव किधर जाता है? लव वक्ती तौर पे है। जब तक हुस्न चमक रहा है लव भी चमक रहा है। जब हुस्न की दीवारें गिरने लगती हैं तो कौन कहेगा गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो? कोई नहीं कहेगा। इसलिए सहारे लेना छोड़ दो। अब ये लड़की बीमार हो गई, फ्यांसी ने आना छोड़ दिया, फोन करना छोड़ दिया, और वो जब भी इस लड़की ने फोन करना, फ्यांसी ने उससे दूर होना, फोन उठाता ही नहीं था। अल्लाह बड़ा मेहरबान है, तभी तो अल्लाह को कहते हैं रब्बुल आलमीन। अल्लाह बड़ा मेहरबान है, तभी तो उसको कहा जाता है शहंशाह कायनात। अल्लाह बड़ा मेहरबान है, तभी तो उसे कहा जाता है गॉड इज इनविजिबल, गॉड इज ओमनी प्रेजेंट, और अल्लाह मेहरबानों पर मेहरबान है। वो लड़की ठीक हो गई और बहुत अच्छी ठीक हुई, और पहले से ज्यादा हसीन चेहरा हो गया। फ्यांसी को खबर मिली कि वो ठीक हो गई है। वो उनके घर मिलने आया, लड़की को मिला। अपने आप को बहुत शो करे कि उससे बड़ा सहारा कोई है ही नहीं उसका।
اور اسے کہنے لگا کہ میں تمہارے ساتھ تمہارا سپورٹر ہوں، میں تمہارے لیے بہت دعائیں کرتا تھا، میں ہر وقت تمہارے لیے جاتا تھا، یہ کرتا وہ کرتا تھا، جبکہ لڑکی کو وہ کہیں نظر ہی نہیں آیا۔ اب لڑکی پریشان، ایک کہ اس فیونسی کے ساتھ شادی کرے یا چھوڑ دے۔ جب اس نے مجھ سے رابطہ کیا کہ ڈاکٹر جلیل آپ مجھے بتائیں کیا مجھے اس کے ساتھ چلنا چاہیے کہ نہیں چلنا چاہیے، جب میں نے سارا قصہ سنا اور میں نے اس کو اپنے حساب کتاب کے گھڑے میں ڈالا، اور گھڑے میں ڈال کر جب میں نے مدھانی جب چلائی تو لسی نہیں بنی، اور لسی کیا رڑکتی تھی، مکھن نہیں نکلا اندر سے۔ میں نے کہا دیکھتے مکھن کوئی نہیں ہے گا، ہم تو چونکہ لسیاں بنا کے اور اس کو پینے والے لوگ ہیں، ہم جب مدھانی کو ہلایا تو اس کے اندر سے مکھن نہیں نکلا۔ لڑکی نے کہا کیا کروں میں نے کہا اس کو چھوڑ دو۔ اب وہ کہ میرا پیار ہے، میرا 12 سال سے اس سے لو ہے۔ میں نے اس کو یہ کہا اگر آپ کا 12 سال کا لو ہے تو زندگی میں انسان کی اپس اینڈ ڈاؤن آتے ہیں، آپ بیمار ہوئی اس نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا، آپ بیڈ سے لگ گئی اس نے آنا چھوڑ دیا، آپ بالکل زندگی اور موت کے کھیل میں پھنسی ہوئی تھی اور اس نے آپ کو فون کرنا بھی چھوڑ دیا، اور اب آپ جب ٹھیک ہو گئی ہیں، تندرست ہو گئی ہیں، صحت مند ہو گئی ہیں، اور وہ کہتا ہے چلو مجھ سے شادی کرو۔ خدا نخواستہ اگر آپ دوبارہ بیمار ہو گئی تو کدھر جائیں گی؟ دوبارہ بیمار ہوگی تو وہ آپ کو چھوڑ دے گا، اور آپ کے اوپر لیبل تو لگ جائے گا میرٹ کا، پھر کیا بنیں گی، کیا کریں گی؟ لہٰذا ایسے شخص کا سہارا نہیں لینا چاہیے جو آج آپ کے حسن کی وجہ سے آپ کا سہارا بن گیا ہے، اور جب آپ کا حسن بالکل دیوار سے لگ جائے گا تو وہ آپ کا سہارا نہیں بنے گا، پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھے گا، اور اس سہارے کو یہ نہیں پتا کل کو اس کی ٹانگ ٹوٹ جائے اس کا سہارا کون بنے گا، کل کو وہ بیکار ہو جائے اس کا سہارا کون بنے گا، کل کو وہ کسی جگہ نہ رہے اس کا سہارا کون بنے گا۔ سہارے ڈھونڈنے والے بیکار زندگی گزارتے ہیں، اور جو اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں اور اپنی یقین کے ساتھ بلندی کو چھونے کی جستجو میں رہتے ہیں، وہی ترقی بھی کر جاتے ہیں، اور وہی ہمیشہ صحت مند اور توانا رہتے ہیں۔ لہذا سہارے ڈھونڈنا چھوڑ دو، سہاروں پہ چلنا چھوڑ دو، اپنے آپ کو اتنا مضبوط بنا لو کہ دیکھنے والا کہے تم سے بڑا مضبوط نہ تھا نہ کوئی ہوگا، اور تم ہی وہ شخص ہو جس کی آواز میں بھی گرج ہے، جس کے دمدمے میں بھی گرج ہے، جس کے چلنے میں بھی گرج ہے، جس کے بولنے میں بھی گرج ہے، جس کی باہوں میں بھی گرج ہے، جس کے لفظوں میں بھی گرج ہے۔ اور اتنا گرج والا شخص کماتا کتنا ہوگا؟ یقیناً کمانے میں بھی وہ بارش کی طرح کماتا ہوگا۔ جس کی ہر چیز میں گرج ہوگی وہی مضبوط شخص ہوگا۔ سارے ڈھونڈنا چھوڑیں، اپنے آپ کو اس شخص کو دیکھیں، کسی ایک کو آئیڈیل بنا لیں، یا کسی کے ہو جاؤ یا کسی کو اپنا کر لو، پھر زندگی دی بازی جت سکتے ہو۔ آج کی بات اچھی لگے تو بتائیے گا، بری لگے تو اللہ نگہبان۔